अस्सलाम वालेकुम। मेरे तमाम यूट्यूब देखने वाले बहन भाइयों को मेरी तरफ से और मेरे जो दोस्त हैं, मेरे प्यारे भाई ज़ीशान की तरफ से सबको, आप सबको अस्सलाम वालेकुम। और दूसरी बात यह है कि मैं उम्मीद करता हूँ कि आप उस पाक परवरदिगार की रहमत से और उस पाक परवरदिगार के करम से ठीक होंगे, खुश होंगे और अल्लाह पाक आप सबको हमेशा खुश रखे, सलामत रखे। और जहाँ जहाँ पर भी हमारे मुसलमान भाई, जहाँ जहाँ पर भी हमारे हम वतन पाकिस्तानी भाई रिज़्क़ की तलाश के लिए इटली में, फ़्रांस में, जर्मनी में, जहाँ जहाँ भी वो हैं, उन सब के लिए मैं दुआ गो हूँ और हम सब दुआ गो हैं। अल्लाह ताला हम सब को रिज़्क़ हलाल कमाने की तौफ़ीक अता फ़रमाए और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चलने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। मेरा यूट्यूब चैनल बनाने का मकसद जो है वो मैं आप सब भाइयों से, जो भी मेरा भाई यूट्यूब को देखता है, जो मेरा भाई यूट्यूब इस्तेमाल करता है, उन सबको बताना चाहता हूँ। बात कुछ इस तरह मेरे प्यारे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, बात कुछ इस तरह कि मेरा यूट्यूब चैनल बनाने का मकसद ये है कि मैं अपनी बात लोगों तक पहुंचा सकूं। वो बात क्या हो, उसका मौजू क्या हो, उस बात का करने का तरीका, लहजा क्या हो, ये आप सबकी जो है वो पसंद पर होगा। मेरी अपने दिल की बात ये है कि मैं कोशिश करूँगा कि किसी की दिल आज़ारी ना हो, किसी भी मज़हब, किसी भी फ़िरके, किसी भी कौम, किसी भी मुआशरे से ताल्लुक़ रखने वाला आदमी कोई हो या कोई औरत हो, मैं किसी की भी दिल आज़ारी या किसी पर भी किसी किस्म का कोई ऐसी बात ना कहूँ जिससे मेरी ज़ात को फ़ायदा हो और किसी को नुकसान हो। सबसे बड़ी बात यह है जो आज मैंने और जो कैमरे के उस तरफ मेरे ज़ीशान भाई, हमारा ये मकसद ये था कि हमने यूट्यूब का इस्तेमाल इसलिए चुना और इसलिए करना चाहा। आजकल तो अल्हम्दुलिल्लाह लाखों में नहीं करोड़ों में लोग यूट्यूब इस्तेमाल कर रहे हैं और लोगों का जो है यूट्यूब से काफ़ी ताल्लुक़ वाबस्ता है और काफ़ी लोगों का अल्लाह माफ़ करे रोज़गार चल रहा है। लेकिन हमारा मकसद रोज़गार चलाना नहीं, हमारा मकसद लोगों को अपनी आवाज़ पहुंचाना है। वो मौज़ूआत पर मबनी होगी, वो कंटेंट होगा, वो ये होगा कि हम कुछ बातें जो हमारे इर्द गिर्द के माहौल और हालात से ताल्लुक़ रखती हैं, उन बातों को आप तक पहुंचाएंगे। हमारा ये बात करने का मकसद होगा कि हमसे आपको कुछ हासिल हो और आपसे हमको कुछ हासिल हो। कुल रब्बे ज़िदनी इल्मन, अल्लाह हमारे इल्म में इजाफ़ा फरमा। हम इल्म देना चाहते हैं, अल्लाह ताला की ज़ात ने हमें वसीला बनाया है आप लोगों के लिए, आप लोगों को वसीला बनाया है हम लोगों के लिए। इल्म वो कि जिसमें इंसान को कुछ फ़ायदा हो, किसी का नुकसान ना हो। आजकल दुनिया में बहुत ही दुनिया बड़े ही मुश्किल दौर से गुज़र रही है और ये मुश्किल दौर हम सब के लिए बड़ा ही एक ऐसा वक़्त गुज़र रहा है कि हम इसको जब सोचते हैं, जब देखते हैं, ये कारोबारी लिहाज से नहीं, ये किसी और लिहाज से नहीं मैं इस बात को करना चाह रहा। मैं इस लिहाज से करना चाह रहा हूँ कि ये हमारे लिए एक सबक है, ये हमारे लिए एक ऐसी ये वबा नहीं है। कुछ लोग इसको प्रोपेगेंडा कह रहे हैं, कुछ लोग इसको सियासी रंग दे रहे हैं, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये यार ये वार है, कोल्ड वार है, कोई कह रहा है ये हॉट वार है। ये वार है या नहीं है, ये कोई वबा है या नहीं है, लेकिन इसका सबसे बड़ा इम्पैक्ट जो पड़ रहा है वो हम आम लोग, जो मिडिल क्लास लोग हैं, उनकी ज़िंदगी पर पड़ रहा है।
وہ کاروباری لحاظ سے ہو، وہ گھریلو فیملی لحاظ سے ہو، وہ نارمل جو چیزیں ہم روزمرہ کی زندگی میں کرتے ہیں اس لحاظ سے ہو، بہت زیادہ فرق پڑ رہا ہے۔ ضرورت یہ ہے کہ ہم سب بھائیوں کو، ہم سب بہنوں کو، جہاں جہاں پر بھی ہم مقیم ہیں، ایز اے پاکستانی، ایز اے مسلمان، ایز اے انسان، ہمارا فرض یہ بنتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کی ہیلپ کریں۔ ہیلپ کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ کسی کی ہیلپ کر دی اور اس سے امید لگا لی اب یہ میرے لیے کیا کرے گا، نہیں۔ ہیلپ کا مطلب یہ ہوتا ہے میرے بھائیوں، جو ہمارے دین نے، ہمارے آباء و اجداد نے، ہمارے کلچر نے ہمیں سکھایا ہے کہ ہیلپ یہ ہوتی ہے کہ کسی کو ہیلپ کرو اور اس سے اس کا صلہ نہ مانگو۔ مثال کے طور پہ ہیلپ، جو یہ دور چل رہا ہے، یہ جو وبا چل رہی ہے، اس میں ہیلپ کا سب سے بڑا مطلب یہ ہے کہ ہم لوگوں کو آگاہ کریں، ان کو آگاہی دیں، ان کو یہ بتائیں کہ بھائی اس وبا میں آپ کو کن کن چیزوں کی احتیاط کرنی چاہیے، کن کن چیزوں پر عمل کرنا چاہیے، کن کن چیزوں کو آپ اپنی زندگی میں استعمال کر سکتے ہیں، روزمرہ کی زندگی میں آپ وہ کر سکتے ہیں۔ لہٰذا انشاءاللہ تعالی اس پر بھی بات ہوگی، اور اس پر بات ہوگی، یہ لازم اور ملزوم ہے کہ اس پر بات ہو۔ دوسری جو ہمارا یہ کنٹینٹ ہے جس کو ہم بنانا چاہتے ہیں، جو ہم آپ سے شیئر کرنا چاہتے ہیں، وہ ہم کسی کی کو ویڈیو بنانا یا اس کا مقصد بنانا یہ نہیں ہوگا کہ ہم نے یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، یہ ایسے کرنا ہے۔ الحمدللہ ہم اٹلی میں ہیں اور مجھے تقریباً 11 سال ہو گئے ہیں یورپ میں۔ میں جرمنی میں بھی رہا ہوں، میں اٹلی میں ہوں، میں جرمنی میں بھی کام کرتا رہا ہوں، الحمدللہ اٹلی میں بھی کر رہا ہوں۔ اور یہ جو میرے کیمرے کے اس طرف میرے بھائی ہیں، ذیشان بھائی، یہ بھی میرے ساتھ اٹلی میں ہیں۔ یورپ کی زندگی اور پاکستان کی زندگی ایک مختلف زندگی ہے۔ یہاں پر مختلف روایات، مختلف چیزیں، بہت سا فرق ہے۔ جس فرق کو دنیا کسی اور طریقے سے بتاتی ہے، دنیا کسی اور طریقے سے آپ کو بتائے گی، اور کچھ اچھا بھی بتا رہے ہیں۔ میرے کہنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ غلط بتا رہے ہیں یا وہ صحیح بتا رہے ہیں۔ ہر بندے کو فریڈم ہے، آزادی ہے، وہ اپنی بات کھل کر اپنی بات کہہ سکتا ہے، لوگوں کو بتا سکتا ہے۔ تو ہمارا اس موضوع پر بھی بات ہوگی اور سیاست پر بھی بات ہوگی۔ سیاست پر بات کرنا یہ نہیں کہ ہم کسی پارٹی کو بلانگ کرتے ہیں، جیسے پاکستان میں مسلم لیگ نون ہے، پی ٹی آئی ہے، پیپلز پارٹی ہے، ہم اس کو بلانگ کرتے ہیں۔ ہم بلانگ کرتے ہیں پاکستان کو، ہم بلانگ کرتے ہیں اس سرزمین کو جس کو حاصل کرنے کے لیے ہمارے آباء و اجداد نے قربانیاں دی۔ ہم بلانگ کرتے ہیں اس وطن کو جس وطن کو حاصل کرنے کے لیے ہمارے آباء و اجداد نے اپنا سب کچھ گنوایا۔ اور ان چیزوں پہ باتیں ہوں گی۔ جو اچھا ہوگا انشاءاللہ اس کو اچھا کہا جائے گا، جو برا ہوگا اس کو برا کہا جائے گا، لیکن برا اس کو اس کی اصلاح کرنے کے لیے کہا جائے گا، اپنے ویوز بڑھانے کے لیے یا اپنے سبسکرائبر بڑھانے کے لیے نہیں کہا جائے گا۔ بات وہی ہوگی جو انشاءاللہ تعالی آپ کو، ہم سب کو پسند آئے، اور ہمارا جو یہ سلسلہ ہے یہ آگے چلے۔ یہ میری یوٹیوب پر میرے ذیشان بھائی جو میرے بہت محسن ہیں، ان کے ساتھ مل کر یہ پہلی ویڈیو ہے، اور یہ ہمارا آپ کو اپنا تعارف کرانا، آپ کو اپنا بتانا، اور بتا کر یہ آپ کو سمجھانا کہ انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل و کرم سے ہم آ رہے ہیں، اور ہم آپ کو انشاءاللہ تعالی کوشش کریں گے کہ آپ کے ساتھ اچھی اچھی باتیں کریں، اچھے اچھے ویوز آپ کو دکھائیں، آپ کو یہاں پر جہاں پر ہم رہ رہے ہیں، اس کے علاوہ جو دوسرے شہر ہیں، جو دوسرے علاقے ہیں، ان کے بارے میں آپ کو بتایا جائے۔ انشاءاللہ جب جرمنی جائیں گے جرمنی کے بارے میں بتائیں گے، جب فرانس جائیں گے فرانس کے بارے میں بتائیں گے،
यहाँ पर इटली के बारे में बताएंगे। जहाँ जहाँ पर भी हम इंशाअल्लाह ताला ये वीडियो बनाएंगे, जिसका कोई मौजू होगा, जिसकी कोई वजह होगी, इंशाअल्लाह आप खुश होंगे और आपको इस बात पर हमारे और अपने पाकिस्तानी होने पर और मुसलमान होने पर फ़ख्र होगा। ये हमारा आपसे वादा है। अल्लाह ताला हमारे इस वादे को पूरा करे और पाक परवरदिगार आपकी, मेरी, सबकी जानों का मालिक है। वो हमारी इज़्ज़त का, हर चीज़ का मालिक है। आपको भी खुश रखे, हमें भी खुश रखे और इंशाअल्लाह ताला बहुत सी अच्छी बातें होंगी, आपको हंसाएंगे भी और आपसे अपने दिल की हर बात करेंगे। अल्लाह ताला की ज़ात आपको खुश रखे। दुआओं में याद रखिएगा। मेरे प्यारे ज़ीशान भाई और मेरी तरफ से आप सबको सलाम अलैकुम, खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।